बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे करप्शन केस में सेशन जज को ओहदे से हटा दिया गया है और सेशन जज के खिलाफ हाई कोर्ट में केस साबित हो गया कि उन्होंने बड़ी करप्शन की है, तगड़ी किस्म की करप्शन की है, जिस बुनियाद पर जज को ओहदे से हटाया गया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो उससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि कराची में वैसे तो अनहोनी होती रहती है और हम देखते रहते हैं, और उसमें तो एक अनहोनी तो है कि जब MQM के तमाम धड़ों को इकट्ठा किया जाता है और हम देखते हैं कि कराची में वाकई अनहोनी, बल्दियाती इलेक्शन होता है, अनहोनी होती है, पीपल्स पार्टी जमात इस्लामी ये जीतती हैं और चीज़ें समझ आ रही होती हैं। बहरहाल कराची में अब ये हुआ कि पुलिस अफसर SHO अगवा बराए तावान में मुलव्वस निकला। पहले एक SHO के खिलाफ केस बना था कुछ अरसा पहले। ये दूसरा SHO है कराची का, जो पुलिस अफसर है, एक थाने का, पूरा एरिया का वो इंचार्ज होता है, वो खुद अगवा बराए तावान में मुलव्वस निकला। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जो आपके चौकीदार हैं, जो आपने अपने माल और जान की हिफाजत के लिए रखे हुए हैं, जब वही खुद डाकू बन जाएं तो फिर मुल्क कैसे चलेगा। ये चौकीदारों की जो आजकल हालात हैं और जिस तरीके से चौकीदारी छोड़कर चौधरात शुरू कर दी है और वो अपनी पूरे मुल्क को और पूरी रियासत को वो अपना सब कुछ समझते हैं, जिसकी वजह से मुल्क का बड़ा गर्क कर दिया इन जालिमों ने। थाने में एक शहरी को बायाब करवाया गया है। पुलिस हुकाम के मुताबिक एंटी वायलेंट क्राइम सेल EVCC ने यूसुफ प्लाजा थाने में कार्रवाई करते हुए अफगान कैंप से अगवा किया गया शख्स बायाब करवाया है। पुलिस का बताना है कि अगवा में मुलव्वस एक शख्स अब्दुल लतीफ को गिरफ्तार कर लिया गया है। SHO यूसुफ प्लाजा थाना सब इंस्पेक्टर इमरान महमूद फरार हो गए और ये एक इदारा है सिंध में और इसकी जानिब से ये एंटी वायलेंट क्राइम सेल है, इसकी जानिब से छापामार कार्रवाई की जाती है। आप जानते हैं कि अफ़गान जो मुहाजिरीन हैं, जो वो बड़े पैमाने पर वहाँ पर कराची में मुकीम है और चूँकि अब हालात कुछ ऐसे बन गए और वो मुख्तलिफ इलीगल एक्टिविटीज़ में उसमें कई लोग मुलव्वस निकले, तो अब उनको वापस भेजने के लिए या उनको बाकायदा तौर पर जुर्माने किए जा रहे हैं। तो वो सारी चीज़ें जो नज़र आती हैं, उसमें एक चीज़ ये है कि लोगों को अगवा किया जाता है पुलिस की जानिब से। पुलिस अगवा करती है और अगवा करने के बाद फिर उनसे भत्ता लेती है। ये इंतहाई अफसोसनाक अमल है। आपने वापस भेजना, उनको अपने मुल्क वापस भेज दें, कहीं और भेजना है आप उनको भेज दें, लेकिन उनकी जब तक वो पाकिस्तान में मौजूद हैं उनकी जान माल की हिफाजत करना ये रियासत की जिम्मेदारी है। और अगर रियासत के अपने चौकीदार अगवा बराए तावान में मुलव्वस हों और उनसे पैसे बटोरें तो ये इंतहाई शर्मनाक अमल है पूरे इदारे के लिए, सिंध पुलिस के लिए। पुलिस हुकाम के मुताबिक SHO यूसुफ प्लाजा सब इंस्पेक्टर इमरान को 3 रोज़ कबल हटा दिया गया था। मुलजमान के साथी अब्दुल हादी और दीगर मफरूर हैं। पुलिस का बताना है कि मुलजमान ने ज़ियाउल हक नामी शख्स को 6 फरवरी को अफगान बस्ती से अगवा किया। अब्दुल लतीफ़ और अब्दुल हादी ने मुगवी के घर वालों से 50 लाख रुपए तावान का मुतालबा किया। मुलजमान 6 लाख रुपए तावान देने पर मुगवी को रिहा करने पर राजी हो गए। पठानों के साथ डील थी, उन्होंने 50 लाख मांगा, 50 लाख न मिला, 6 लाख रुपए में डील तय हो गई और मुगवी को रिहा करने पर राजी हो गए। पुलिस के मुताबिक मुलजमान ने 9 फरवरी तक रकम ना देने पर मुगवी को कत्ल करने की धमकी दी थी। नकीबुल्लाह महसूद कत्ल कर दिया गया, वो एक पठान था, उसको कत्ल कर दिया गया और उसको इंसाफ क्या मिलना था। बड़े लोगों ने इंसाफ के वादे किए थे, उस बेचारे को इंसाफ ना मिला और वो जान की बाजी हार गया और उसके जो कातिल थे उनको बाइज्जत बरी कर दिया। किसी एक मुलजिम को, किसी ने तो कत्ल किया ना, किसी एक मुलजिम को सजा नहीं दी गई और तमाम के तमाम मुलजमान को जरदारी माफिया ने बचा लिया। गुलशन मेमार थाने में 10 फरवरी को मुकदमा दर्ज होने पर तफ्तीश का आगाज़ किया गया तो उस पर SHO यूसुफ प्लाजा थाना और उसके साथियों के खिलाफ ये मुकदमा दर्ज किया गया। और बदकिस्मती ये है कि वहाँ पर एंटी वायलेंट क्राइम सेल छापामार कार्रवाई करता है, मुगवी को बायाब करवा लेते हैं। वो थाने में ही उसको रखा हुआ था, लेकिन वो जो पुलिस अफसर है SHO और बाकी उसके जो साथी हैं वो अभी तक गिरफ्तार नहीं हो सके। वो क्यों नहीं गिरफ्तार हो सके, वो मुझसे बेहतर आप जानते हैं कि वो गिरफ्तार नहीं होंगे, लेकिन मुगवी को बायाब करवा लिया गया है। चलें कुछ हुआ, उस जो SHO है उसको मुअत्तल कर दिया गया, उसके जो साथी एहलकार हैं उनको भी मुअत्तल कर दिया गया है और अब उनकी मुअत्तली के बाद जो मामलात वो आगे चलेंगे। लेकिन हकीकत ये है कि ये सारे का सारा जो एक ग्रुप है जो इस तरीके से इन चीज़ों में मुलव्वस है, ये रियासत को बहुत बड़ा
نقصان پہنچانے کے مترادف ہے۔ یہ ریاست کے ساتھ ایک غداری ہے، دھوکہ ہے کہ آپ ریاست کو بدنام کریں، آپ ریاست کے معاملات کو خراب کرنے کی کوشش کریں، اور اس سے بڑھ کے بے حسی کیا ہو سکتی ہے کہ آپ لوگوں کو بے گناہ اٹھائیں، ان کے خلاف مقدمات بنائیں اور مقدمات بنا کے پھر آپ ان کو بلیک میل کریں۔ یہ انتہائی افسوسناک معاملہ ہے، اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں اگر بڑے پیمانے پر کارروائی نہیں ہوگی تو یہ معاملات کبھی بھی ختم نہیں ہوں گے۔ پشاور ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ سامنے آیا ہے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہیں سید اصغر شاہ، ان کے خلاف کرپشن کے الزامات ثابت ہونے پر ان کو عہدے سے ہٹایا گیا ہے۔ پشاور میں یہ واقعہ ہوتا ہے 15 ملین کا جو ہے وہ ملکی خزانے کو نقصان پہنچانے میں وہ ملوث تھے۔ ہائی کورٹ نے اپنے حکم نامے میں لکھا کہ ملزم نے 15 ملین کا نقصان قومی خزانے کو پہنچایا، جبکہ 12 ملین ریکور کیے جا چکے ہیں، جبکہ 3 ملین روپے ریکور کرنا ابھی باقی ہیں۔ ملزم کو نوکری سے برخاست کرنے سے قبل شوکاز نوٹس جاری کیا گیا تھا، تاہم کوئی تسلی بخش جواب نہیں دیا گیا، جس کے باعث گورنمنٹ سول سرونٹس رولز 2013 کے تحت برطرف کیا گیا۔ اب اس ملزم کے خلاف آپ جانتے ہیں جو ہماری لوور جوڈیشری ہے، یہ ایک رپورٹ سامنے آئی تھی 2022 کی، جو رپورٹ پورے ایک سال کی جو رپورٹ تھی، اس میں جہاں پہ باقی تمام صوبوں میں، وہ بھلے پنجاب ہو وہ سندھ ہو، تمام صوبوں میں جو پولیس تھی وہ پولیس کرپشن میں پہلے نمبر پر آئی تھی، پولیس کرپشن میں پہلے نمبر پہ تھی تمام صوبوں میں۔ واحد خیبر پختونخوا اور دوسرے پر بیوروکریسی تھی اور تیسرے پر جوڈیشری تھی، لیکن خیبر پختونخوا وہ جہاں عمران خان کی دو ٹینیور عمران خان کی حکومت رہی ہے، وہاں پر پہلے نمبر پر جوڈیشری کرپٹ تھی، جو لوور جوڈیشری تھی جو پشاور ہائی کورٹ کے انڈر آتی ہے وہ کرپٹ تھی، اور تیسرے نمبر پر جو خیبر پختونخوا پولیس وہ کرپشن میں آئی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمام صوبوں سے جو خیبر پختونخوا کی پولیس ہے وہ کم کرپٹ ہے، اور یہ پچھلے دنوں چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب نے بھی اس طرح کی بات کی ہے کہ خیبر پختونخوا کی جو پولیس ہے اس کے معاملات باقی پولیس سے یا باقی صوبوں کی پولیس سے بہت بہتر ہیں۔ اتنی بڑی یہ ایک، اور پھر وہی ہوا کہ یہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج پورے ضلع کا سب سے بڑا جو جج ہے، جب وہ اس طرح کے معاملات میں، سید اصغر شاہ ان کا نام ہے، کرپشن کے الزامات ان پر ثابت ہوئے ہیں، بیسیکلی ان کے خلاف الزام تھا، اور الزام یہ تھا کہ انہوں نے کرپشن بھی لی ہے، اور جو سرکاری خزانہ ہے اس میں مختلف جو مدات میں پیسے نکلوائے جاتے ہیں، مختلف جو سرکاری کاموں کے لیے پیسے لگائے جاتے ہیں اس میں ہیرا پھیری کی، اور قومی خزانے کو 15 ملین روپے کا نقصان پہنچایا۔ اس کے علاوہ جو وہ پرائیویٹ لوگوں سے کرپشن یا پیسے لیتے تھے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ عام روٹین میں یہ سننے کو ملتا ہے کہ مختلف ججز ہیں، سارے نہیں اکا دکا کچھ، کہ انہوں نے باقاعدہ کچھ وکلا کو ہائر کیا ہوتا ہے، یا اپنے عدالتی عملے میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، یا اپنی فیملی میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ان ججز کے نام پر مکا کرتے ہیں۔ تو یہ انتہائی افسوسناک عمل ہے۔ جس ملک میں انصاف دینے والا جو قاضی ہے وہ بک جائے یا وہ کرپشن میں ملوث ہو، تو پھر ایسے جو معاشرہ ہے اس کا نظام کیسے چلے گا، اور ایسی جو چیزیں ہیں ان کو کون بہتر کرے گا۔ بہرحال میرے خیال میں جو صرف اس کو نوکری سے برخاست کیا گیا ہے یہ کوئی سزا نہیں ہے، بلکہ یہ ہے محکمانہ کارروائی، ساتھ ان کے خلاف اینٹی کرپشن کا مقدمہ ہونا چاہیے، ان کو سزا ہونی چاہیے، اور ایسے لوگوں کو کسی بھی صورت میں آزاد نہیں پھرنے دینا چاہیے، اور ایسے بندے کو کسی بھی صورت میں جیل سے باہر نہیں آنا۔ یہ اس ادارے کو جو اگر میرے خیال میں ہماری جوڈیشری ایسا ادارہ ہے کہ وہ بندہ جو عام سائل ہے وہ ہر طرف سے گھٹ کے جاتا ہے ان کے پاس انصاف لینے کے لیے، وہاں بھی کرپشن ہوگی یا بلیک میلنگ ہوگی تو پھر اس قوم کا کیا بنے گا۔ اللہ پاک ہمارے ملک پہ رحم کرے، اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔